तमाम सुनने और देखने वालों को तकरीम हयात का अस्सलाम। नाज़रीन इकराम, आज के इस व्लॉग में चंद एक चीज़ें हैं, अहम है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले ईरान और इसराइल के दरमियान जंग का सिलसिला शुरू हुआ, जंग छिड़ी। इसराइल ने एक बड़ी गलती की कि उसने ईरान के जो एटमी साइंसदान थे, उनके जर्नैल थे, उनको निशाना बनाया और जंग का आगाज़ हो गया। ये सिलसिला चंद दिनों से जारी है। ईरान ने उसके ऊपर रिटेलिएशन की, ईरान ने जो है वो इसराइल को जवाब दिया। इसराइल को जब जवाब दिया जाता है तो रास्ते में काफ़ी सारे ऐसे ममालिक आते हैं जो ईरान की तरफ से छोड़े गए मिसाइल्स को जो है वो डिफ्यूज़ कर देते हैं, उनको ख़त्म कर देते हैं। कुछ मिसाइल जब पहुंचते हैं तो फिर उनको इसराइल का अपना डिफेंस सिस्टम जो है वो ज़ाया कर देता है। लेकिन इन सारी लेयर्स के बावजूद, इन सारी रुकावटों के बावजूद ईरान ने ऐसे ऐसे मिसाइल्स मारे हैं कि इसराइल में इस वक्त जो है वो मातम का माहौल बना हुआ है। जो हालात आपको गज़ा और फ़लस्तीन में देखने को मिलते थे, उससे बदतर हालात इस वक्त इसराइल के अंदर मौजूद हैं। और वहाँ के जो मकामी शहरी हैं, जो इसराइली लोग हैं, वो अपना मुल्क छोड़ के दूसरे ममालिक में पहुँचना शुरू हो गए। वहाँ से उन्होंने जो है वो भागना शुरू कर दिया। उसकी वीडियोज़ भी सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट हो रही हैं कि दूसरे ममालिक में किस तरह से जा रहे हैं, फ़्लाइट्स में जगह नहीं है। तो इस कदर वहाँ पे जो है वो बुखलाहट पैदा हो चुकी है। नेतन्याहू ने गज़ा फ़लस्तीन के ऊपर अटैक किया, लेकिन उसको कोई ऐसा जवाब नहीं मिला। इस बार उसने ईरान के साथ छेड़खानी की और यहाँ से उसको अच्छा खासा जवाब मिला है। अभी ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं, उनकी तरफ से कुछ चीज़ें आई हैं, वो भी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन आज ईरान ने अपने एक जो उनका सेशन था पार्लियामेंट का, वहाँ पे सदर की तकरीर थी, उसमें उन्होंने पाकिस्तान का ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा किया। तशक्कुर पाकिस्तान के वहाँ पे नारे लगे। इस मामले पे ये जो इसराइल और ईरान के दरमियान जंग है, पाकिस्तान ने ईरान का अच्छा खासा उसको हिमायत दी है, उसको सहारा दिया है। और बाकी जो ममालिक हैं, जिस तरह से चाइना है, इन्होंने भी ईरान को अच्छी खासी सपोर्ट दी है। तो इसके बाद अब ईरान ने जो है वो पाकिस्तान का बाकायदा तौर पे शुक्रिया भी अदा किया है। लेकिन बात यहाँ पे भी ख़त्म नहीं होती। आपको याद होगा कि पिछले व्लॉग में बताया था कि ईरानी सुप्रीम लीडर ने बताया कि आप आने वाले चंद घंटे जो है वो टीवी स्क्रीन को ऑन रखें, आपको बड़ा सरप्राइज़ देंगे। तो अब वो एक बड़ा सरप्राइज़ देने जा रही है। आज तो ऐसा भी हुआ है कि ईरान के जो सरज़मीन है, वहाँ पे कुछ लर्ज़ा खेज़ चीज़ें आई हैं। जिस तरह से ईरान ज़ेरे ज़मीन अपने एटमी जो असासे हैं उनको चेक कर रहा है, उनको टेस्ट कर रहा है। तो इस तरह के मामलात हैं। लेकिन एक मुआहदा हुआ था दुनिया के दरमियान कि ये जो एटमी फैलाव का सिलसिला है, एटमी ताकतें मुल्क बनते हैं, एटमी फैलाव है, इसको रोकने में एक मुआहदा हुआ और उसके ऊपर तमाम तर ममालिक ने दस्तखत किए। अब ईरान ने इस चीज़ का दावा किया है और ऐलान किया है कि हम उस मुआहदे से निकलना चाह रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा कदम होगा कि अगर ईरान उस मुआहदे से निकलता है और अपनी खुद मुख्तारी पे बात करता है, वो दुनिया की किसी सुपर पावर की, यूनाइटेड नेशन की किसी की परवाह नहीं करता, तो ये एक बहुत बड़ा ब्लॉक बन जाएगा जो ईरान के साथ खड़ा होगा। और इसके जो नताइज होंगे फिर दुनिया को इसके भुगतने पड़ेंगे। अगर ईरान न्यूक्लियर पावर इस्तेमाल करता है, अगर उसके पास है, जिस तरह से उन्होंने आज टेस्ट किया है तो ज़मीन में लर्ज़त आ रही है, अगर वो एटमी धमाके करता है, इसराइल के साथ साथ अमेरिका को भी इसका जवाब मिलेगा। बाकी जो ममालिक इस वक्त इसराइल की सपोर्ट कर रहे हैं, उर्दन है और कुछ ममालिक हैं, तो उनको भी इसका अच्छा खासा जवाब ज़रूर मिलेगा। तो इसके बाद जनाब जो बाकी डेवलपमेंट्स हैं कि इसराइल के ख़िलाफ़ ईरान ने अपनी पूरी की पूरी स्ट्रेटजी दे दी है और जो है वो उसको ममालिक, जो बाकी ममालिक है, उसकी सपोर्ट अच्छी खासी है। चाइना ने मुकम्मल खुल के उसकी हिमायत का ऐलान किया है और उर्दन जो है वो इसराइल के साथ खड़ा है। जो ये अरब ममालिक हैं वो अभी तक न्यूट्रल हालत में पाए जा रहे हैं। अमेरिका इस जंग में अभी तक इसलिए नहीं कूद रहा कि ईरान ने अमेरिका को ऐसा कोई जवाब उस मामले पे नहीं दिया। अगर ईरान इसराइल के हमले के बाद जो इनकी एयर बेसेस हैं दूसरे ममालिक में, वहाँ पे अटैक करने की कोशिश करता, तो फिर अमेरिका बीच में इन्वॉल्व हो जाता। लेकिन अभी तक ऐसी कोई सूरत हाल पैदा नहीं हुई। ईरान एक समझदारी के साथ चल रहा है और ये सीधा का सीधा इसराइल को जवाब दे रहा है। अब इसके आगे जो भी डेवलपमेंट्स होंगे आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा जनाब आ जाए बजट के ऊपर। पाकिस्तान का बजट 2025-26, इसमें शरीफ ख़ानदान को एक बड़े पैमाने पर नवाजा गया है। नवाज शरीफ साहब का नाम, मरीम नवाज शरीफ साहिबा का नाम, एक छोटा सा जो है उसमें से स्क्रिप्ट आया, वो आपके सामने रख देता हूँ। नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट लाहौर के लिए जनाब 61.3 अरब रुपए मुख्तस किए गए। आपको पूरा बजट का तो इल्म है कि कब किस डिपार्टमेंट को, किस शोबे को कितना बजट दिया गया। लेकिन ये वो बजट है जो नवाज शरीफ साहब को, उनकी बेटी को मखसूस अंदाज में पेश किया गया और इसके ऊपर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो साहब अपनी जमात के साथ
احتجاج کا اعلان بھی کر چکے ہیں۔ یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کے لیے 25 ارب روپے۔ لاہور، راولپنڈی، ملتان، اس میں جو ایک سسٹم ہے نرسنگ کی تعلیم کا، اس کے لیے جناب 23 ارب ڈالر۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر اینڈ ریسرچ لاہور 14.5 ارب ڈالر۔ مریم نواز شریف کمیونٹی ہیلتھ سروس پروگرام کے لیے 2.6 ارب ڈالر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ڈائلسس پروگرام کے لیے 8.863 ارب ڈالر 3 ارب۔ مریم نواز کلینک آف ویل پروگرام، اس کے لیے 3.5 ارب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پیڈیٹرک ہارٹ سرجری پروگرام کے لیے 3.2 ارب۔ مریم نواز جو دیہی ہسپتال اسکیم ہے اس کے لیے 3 ارب روپے۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے لیے جناب 2.6 ارب ڈالر روپے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا بجٹ ہے، اس کو آپ کیلکولیٹ کر لیں کہ جو نواز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ کے نام پہ دیا گیا، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، لیکن یہ سارے معاملات، اتنا بڑا بجٹ یہ پنجاب میں دیا گیا ہے، اس کے باوجود بھی آپ ہسپتالوں کو پرائیویٹ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، 25 کروڑ عوام کا سوال ہے کہ ایک ایسی بنیادی سہولت جو ہر عام شہری کا حق ہے اس ملک کے اندر، اس ریاست کے اندر، وہ بھی ان سے چھیننے کی کوشش آپ کر رہے ہیں۔ اتنا بڑا بجٹ ہے، ایسا اچھا خاصا بجٹ ہے، اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری چیزیں اس میں ہیں، لیکن پھر بھی پاکستان کی عوام کو، پنجاب کی عوام کو اس نظر سے کیوں دیکھا جاتا ہے؟ اسے ان کے پاس جو ایک سہولت ہے، جو ان کا بنیادی حق ہے، اس کو بھی چھیننے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ سراسر زیادتی۔ اب جناب آ جائیں ایک ایسی چیز جو افسوسناک ہے کہ پاکستان کا ایک بڑا ٹیک چینل تھا مسٹر ہاؤ کے نام سے، ایک نوجوان لڑکا، اس نے 10-12 سال اپنے چینل کے اوپر محنت کی، اس نے لوگوں کو سکھایا، وہ ٹیک کے حوالے سے بہت ساری چیزیں سکھاتا تھا، میں نے بذات خود اس کی ویڈیوز دیکھی، وہ بہت مثبت انداز میں چیزیں سکھاتا تھا۔ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا سکیم کا سلسلہ بھی اب بھی جاری ہے، پہلے بھی تھا، کہ لوگوں کو لوٹ مار کر کے جو ہے وہ مزید غربت کی نکیر کے نیچے لے کے جایا جائے۔ تو وہ شخص تھا کہ جب بھی کوئی نئی چیز آتی، جب بھی کوئی نیا سکیم الرٹ آتا، جب بھی کوئی نئی ویب سائٹ یا اپلیکیشن لانچ ہوتی، اگر وہ سکیم ہوتی تو اس کو ایکسپوز کر کے عوام کے سامنے رکھ دیتا تھا۔ ایک بڑا ٹیک چینل تھا، اس کی اچھی ویورشپ تھی، لوگ اس کو فالو کرتے، روزگار کمانے کے طریقے سیکھتے، روزگار کماتے اور ان سکیم سے بچ جاتے۔ تو آج سے چند دن پہلے اس کا جو ہے وہ چینل یوٹیوب نے ڈیلیٹ کر دیا۔ اس کا ایک پیغام آیا، ویڈیو پیغام وہ دیکھا، تو اس میں ایک ایسا ہنستا مسکراتا چہرہ جو لوگوں کو سکھاتا تھا، لوگوں کو بتاتا تھا، تعلیم کا ایک سلسلہ شروع تھا ان لوگوں کے لیے جو افورڈ نہیں کر سکتے، جو ٹیکنیکل ایجوکیشن کو افورڈ نہیں کر سکتے، جو کچھ پیسے لگا کے اپنے مستقبل کو بہتر نہیں کر سکتے، ان کے لیے فری آف کاسٹ وہ سلسلہ چلا رہا تھا۔ اس کو بند کر دیا گیا، وہ تو چلو یوٹیوب نے کر دیا، لیکن اس کے پیغام میں کچھ ایسی چیزیں تھیں کہ اس کے اوپر متعدد FIRs پرچے، اس کو جان سے مارنے کی دھمکیاں، اس کو اس کی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ جان سے مارنے کی دھمکی، فیملی تھریٹس، یہ سارا سسٹم، یہ سارا سلسلے، اس کے باوجود بھی وہ شخص ڈٹا رہا، اور جب اس کا پلیٹ فارم سے ہی نام ڈیلیٹ کر دیا گیا، اس کو وہاں سے ریموو کر دیا گیا، تو پھر اس کو اپنا آخری پیغام جو ہے وہ رکھنا پڑا دنیا کے سامنے، ان کے لوگوں کے سامنے جو ان کی ویورشپ تھی۔ لیکن یہ سلسلہ یہاں پہ ختم نہیں ہوتا۔ پاکستان کی 25 کروڑ عوام، ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے ہر مہینے 12,000 روپے ہر خاتون کو دیتے ہیں جو بیوہ ہو جاتی ہے، لیکن ہم اس کے بچوں کو ایک روزگار کا سلسلہ نہیں دیتے کہ وہ گھر پہ بیٹھ کے اپنی ماں، بہن، بیٹی، سب کے لیے جو ہے وہ اپنا روزگار کما سکے۔ ہمیں یہ گوارا نہیں ہے، ہماری ریاست کے سربراہوں کو یہ گوارا نہیں۔ ہم لوگوں کو بیکاری بنانا چاہتے ہیں، ان کو خود مختار نہیں بنانا چاہتے۔ آپ کو اگر اندازہ ہو یا یاد ہو، نواز شریف صاحب کا دور تھا اور بل گیٹس نے ایک پیغام بھیجا تھا کہ ہم پاکستان میں ایک IT پارک بنانا چاہتے ہیں، اور اس وقت جو ہمارے IT منسٹر تھے، ان کا نام تو مجھے ابھی یاد نہیں ہے، تو انہوں نے اس شخص سے بولا جو بل گیٹس کا پیغام لے کے آیا تھا کہ یہ جو پارکس بنیں گی ان میں جھولے لگیں گے۔ یہ ہمارے IT منسٹر کے الفاظ ہیں۔ تو اس کے بعد وہ لوگ چلے گئے واپس، پھر دوبارہ اس کے اوپر پیش رفت ہوئی، چند لوگ اور آئے۔ پاکستان کے اندر بل گیٹس انویسٹمنٹ کرنا چاہتا تھا، لیکن نواز شریف صاحب نے اس انویسٹمنٹ کو ٹھکرایا، پاکستان کے اندر IT کو پروموٹ نہ ہونے دیا، اور یہی چاہا کہ پاکستان کی جو 25 کروڑ عوام ہے یہ بیکاری رہے، کبھی خود مختار نہ ہو۔ تو یہ تو حالات ہیں اس ملک کے پاکستان کی۔
اس ملک پاکستان کے اعلیٰ عہدیداروں کے. ٹھیک ہے, یوٹیوب نے اس کا پلیٹ فارم ڈیلیٹ کر دیا, لیکن اس کو جان سے مارنے کی دھمکیاں کہاں سے تھیں؟ اس کی فیملی کو ذلیل و خوار کرنے کی دھمکیاں کہاں سے تھیں؟ اس کے اوپر مقدمات کس نے درج کیے؟ یہ چند ایک سوالات ہیں جن کا جواب ہر عام شہری کو چاہیے, جن کا جواب ہر اس شخص کو چاہیے جس کا بچہ جو ہے وہ اسکول جانے کی بجائے ریڈی پہ کام کرتا ہے, مزدوری کرتا ہے. 12-13 سال کا بچہ جس کو اسکول کالج یونیورسٹی میں ہونا چاہیے وہ مزدوری کرتا ہے. تو اس کا سوال ہر اس شخص نے کرنا ہے جو اس ملک کا ایک شہری ہے, جو اس ملک کا ایک آزاد شہری ہے. ناظرین اگر آپ ان سب چیزوں کو لے کے آپ کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں اظہار ضرور کریں. پاکستان